अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 9 मई के वाक़ये को पूरा 1 साल हो चुका है और इस बारे में हुकूमत की बहुत सारी नई डेवलपमेंट्स भी सामने आई। हुकूमत की तरफ से एक और रंग सामने आया। 9 मई की आड़ में पीटीआई पर मजीद बहुत सारे इल्जामात लगाए। इस पर मेहर बुखारी और मियां जावेद लतीफ के दरमियान बहुत गर्मा गर्मी हुई। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। जावेद लतीफ साहब, मुझे बताइए आगे का लाहे अमल क्या है? क्या तहरीक इंसाफ को बहैसियत जमात खत्म कर देना चाहिए? मुझे आप बात करने की इजाजत देंगी? लीजिए ना सर। अगर मुझे बात करने की इजाजत है तो फिर उसका मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप तहरीके तालिबान या वो बलोचिस्तान की अलहदगी पसंद तहरीकें या पाकिस्तान भर में कभी भी कोई तहरीक ऐसी जो रियासत के खिलाफ चली हो, अगर आप तहरीके इंसाफ को बतौर जमात उनके साथ खड़ा करते हैं तो मैं आपके सवाल का वही सर मैं जवाब नहीं करती, आप कर रहे हैं। फॉर गॉड सेक सर, फॉर द लव ऑफ गॉड सर, बराए मेहरबानी सर। अच्छा फिर मेरी बात सुन लेना। अगर मैं कर रहा हूं तो मैं तो आपको कह रहा हूं कि कोई भी दहशतगर्द तंजीम इस तरह का फेल करती है तो उससे डायलॉग नहीं हो सकते, उससे वही सलूक। ठीक है, अब अगला सवाल सुन लीजिए। आपने दहशतगर्द करार दे दिया तहरीक इंसाफ को। अब फरमाइएगा कि 92 मेंबरान पार्लियामेंट की मैंने उन लोगों को, करोड़ों लोगों ने जो वोट मैंने दिया, सारी जमात को नहीं कहा सर, आज कैबिनेट रिपोर्ट जो पेश हुई है उसने तहरीक इंसाफ को ही जिम्मेदार ठहराया है, तो वो पूरी जमात है ना। लेट्स स्टॉप प्लेइंग विद वर्ड्स हियर। अच्छा एक सेकंड, मरियम ने भी कहा है सर नहीं होगी बात, तो मेरा सवाल आगे भी तो बढ़ने देना। नहीं, ये इसका जवाब लें। पहली बात तो ये है कि तहरीक इंसाफ नाम है इमरान खान का, अगर वो रेड लाइन है उसी का नाम तहरीक इंसाफ है तो मास्टरमाइंड तो वो है। अब मैं आगे बढ़ जाती हूँ सर, इन डिस्क्रिपेंसीज में ना पड़े, कुछ आपकी जमात बड़े वाज़े आज बयान दे चुकी है। 99 में भी हाईजैकिंग केस जब बना था गलत बना था, मगर तब आपके लोगों पर भी दहशतगर्दी के मुकदमे दर्ज हुए थे, रिवर्स हो गए थे। तारीख ने, मौर्रख ने अपनी तारीख लिखी थी। मेरा आज आपसे सवाल ये है, 92 मेंबरान पार्लियामेंट की जमात, करोड़ों लोगों ने वोट दिया, सियासतदान है आप, कोई रास्ता तो निकालेंगे या यू विल जस्ट स्लैप ऑन अ टेररिज्म पार्टी वाला लक़ब? एंड मैं इसलिए पूछ रही हूँ, अगला लाहे अमल क्या है? काबीना के पास बहुत सी ऑप्शंस हैं। क्या आज तक इसको किसी मुकदमे में मुकदमा बनाया भी गया? और मुकदमा बनाया ही नहीं गया तो सजा कैसी होगी इसको? सर मैं इसलिए तो आगे बढ़ना चाह रही हूँ, अगर आप मुझे इजाजत नहीं देते सर। मेरा सवाल सुने, बड़ा सुकून से सुने, बड़े क्लैरिटी से जवाब दें, छोड़ दें 9 में गलत था, सही था, किसने किया, हो गया ना वाजे, गलत था, जिस जमात ने किया वो भी आज वाजे हो गया। मैं क्लैरिटी ऑफ थॉट देखना चाह रही हूँ आप में। आगे इस जमात के साथ और इसके लीडर के साथ होना क्या चाहिए, मैं ये समझना चाह रही हूँ। लीडर को अलग करें और जमात को अलग करें। सर वोट लीडर के नाम पे पड़े, लीडर ने जो प्याज, प्याले और बतख को। अच्छा फिर मुझे ये बताएं कि अगर बतख को पड़े हैं या किसी और निशान को पड़े हैं तो उसको आप मकबूल समझ के या उनको वोट डलने देख के मैं अगर यही बात मान लूं तो क्या रियासत के अदारों को उसके मुताबिक फैसले करने चाहिए कि इसकी मकबूलियत है या इसको वोट पड़े 8 तारीख को? जो कौम ने वोट अगर दिया है तो इसका मतलब ये हुआ कि आइंदा जो मकबूल होगा, आइंदा जो ताकतवर होगा, आइंदा जिसके पास अफरादी कुव्वत ज्यादा होगी, वो जो चाहे अदारों के अंदर फैसला करवा लिया करेगा। एक तो पहले तफरीक कर लें, फैसला बाद में होगा। मकबूल और ताकतवर दो अलग अलग चीजें हैं आज के मंजरनामे में। और आप मानते तो हैं कि मकबूल है, आप कह रहे हैं कि मकबूल है लेकिन गलत किया, तो फिर क्या करना चाहिए उसके साथ, ये फरमाए दीजिए। रियासती अदारों से जो लोगों को गिले शिकवे शिकायत हैं उसको जो उजागर करता है, रियासत में लोग उनके साथ चलते हैं, ये भी एक हकीकत है। पॉलिसी साजों को ये भी देखना पड़ेगा। और अगर 9-10 मई के किरदारों को आप पहले 8 फरवरी से बेनकाब कर देते, नाम ले लेते, तो 8 फरवरी को ये वोट ना पड़ते। सवाल करूंगी आपसे जावेद लतीफ साहब, किसकी गफलत है कि पहले बेनकाब नहीं हुए? पहले तो ये बताइए मुख्तसरन। इंसाफ देने वाले अदारे जो हैं 1 साल के अंदर रियासत को इंसाफ नहीं दे सके कि इन्वेस्टिगेट अदारे जो हैं जिन्होंने 9-10 मई के लोगों को इन्वेस्टिगेट किया, उन्होंने वो चीजें पब्लिक क्यों नहीं की? यानी कि उन्होंने लोगों को क्यों नहीं बताया? पूछ रही हूँ, एविडेंस नहीं था मुकम्मल तौर पे या कोई और प्लानिंग थी? क्या था प्लानिंग, क्या थी मनसूबाबंदी, क्या थी ताकतवर हलकों की? तो मैं समझता हूँ कि जिस किसी ने भी ये मशवरा दिया या जिस किसी के दबाव में ये फैसला ना हो सका और जिनके कहने पे आज तक जुडिशल कमीशन 2014 का न बन सका, तो वो कसूर ना मेहर बुखारी का है ना मेरा कसूर है, फिर वो कसूर तो उनका है जो शिकायत कर रहे हैं।
اور یہی باتیں ہم کیا کرتے تھے پہلے بھی. دیکھیں 2014 سے 18 تک جس کی حکومت تھی, آپ دیکھتے آئے کہ 2/3 اکثریت رکھنے والا پرائم منسٹر, 2/3 اکثریت رکھنے والا پرائم منسٹر مکھن سے بال کی طرح نکال دیا گیا, تو پھر وہ کتنا با اختیار ہوگا اس کا اندازہ آپ کو کر لینا چاہیے. سر اگر وہ جتنا با اختیار تھا اندازہ لگا لیں تو آج والا جتنا با اختیار ہے, توبہ توبہ توبہ. سر ادھر نہ جائیں. مجھے ایک بات بتائیے, جاوید یہ بات آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہی کہہ رہی ہوں بالکل, یہ بھی آپ بات ٹھیک کہہ رہی ہیں. پورے سسٹم کے سب سے بڑے بینیفیشری پی ایم ایل این نے اپنے آپ کو تصور کیا, پھر 8 فروری کو جو پی ایم ایل این کے ساتھ ہوا, اور اب آگے بھی جو ہونے جا رہا ہے, آپ کو لگ رہا ہے کہ پولیٹیکل کیپٹل ریوائیو ہو جائے گا آپ کی جماعت کا؟ دیکھیں ہم کبھی بھی بینیفیشری نہیں تھے 9-10 مئی کے. ہمارے ساتھ وہ نہ ہوتا 9-10 مئی تو آج 8 فروری کا سینیریو چینج ہوتا. ہمارے ساتھ 18 ماہ کی حکومت بنوانے کی جو مینجمنٹ ہوئی وہ بھی ایک سازش تھی. آج بھی 8 فروری کو جو ایک سیکنڈ میری بات مکمل ہو رہی ہے, مجھے تو تجسس ہو جاتا ہے ایک دم. کس نے سازش؟ میری ایک سیکنڈ, میں یہ کہتا ہوں کہ 8 فروری کو بھی جو مینجمنٹ کی گئی, اگر ہمارے پاس سادہ اکثریت نہیں تھی تو ہمیں کیوں کہا گیا حکومت بنانے کے لیے؟ ہم نے تو انکار کیا تھا, اور پھر دیگر جماعتوں نے کیوں نہ حکومت بنائی؟ نہ آپ کا 2/3 کا وزیر اعظم تگڑا ہوتا ہے, آپ لوگوں کو زبردستی حکومتیں بھی بنوا دی جاتی ہیں, زبردستی کیسز بھی معاف ہو جاتے ہیں. مجھے تو ترس آ رہا ہے سر. مگر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ ہم ووٹ کو عزت دو کا نعرہ جب سے ہم نے چھوڑا ہے تب سے عمران خان نے اپنا لیا, اور اس کا فائدہ اس کو ہو رہا ہے. ووٹ کو عزت دے رہے ہیں آپ لوگ آج کل؟ یہ بھی جو بات آپ کہہ رہی ہیں نا کہ آپ بڑے مظلوم ہیں کہ آپ کے کیس بھی ختم ہو جاتے ہیں, واقعی آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ 6 سال بعد ہمارے کیس ختم ہوتے ہیں, بناتے بھی وہ خود ہیں اور 6 سال بعد ختم کرتے ہیں. اور پھر میں کیا کہوں اس شخص کے بارے میں جو آج کل یہ بیان دے رہا ہے, جو کبھی کاف لیگ اور کبھی نون لیگ اور آج کل مشاہد حسین سید کی جان کے پیچھے پڑ گئے. آپ کی تو اپنی صفوں کے اندر اور بڑے مسئلے ہیں, چھوڑ دیں مشاہد حسین سید کا پیچھا. مجھے یہ بتا دیجیے, نہیں وہ بات کہہ رہا ہے کہ قیدی نمبر 804 کو کوئی لینے آئے گا. ٹھیک ہے, دیکھ لیتے ہیں انتخابات جو دوسری بھاری طاقتور جو ریاست ہے اس کے انتخابات جب ہوں گے تو اس کے نتیجے میں کوئی آئے گا اور وہ لے جائے گا. تو پھر مجھے یہ بتا دے نا کہ پاکستان کا آئین, قانون, ادارے نام کی کوئی چیز رہ جائے گی؟ وہ تاریخ کو رکھتے ہوئے کہہ رہے ہیں نا سر, وہ پتہ نہیں تب میاں صاحب کا کیا نمبر تھا, قیدی نمبر کیا تھے, مگر وہ گیا جہاز جدہ, وہ گیا جہاز لنڈن, بہت کچھ پس پردہ ہوتا رہا. وہ کیسے گیا؟ ہم نے 9-10 مئی کیا تھا, انٹرنیشنل کمیونٹی ہم نے 9-10 مئی کیا تھا. ناٹ کمپیئر ایپلز اینڈ اورنجز فار دی لو آف گاڈ. ہر چیز کا سوال 9-10 مئی پہ نہ جائیں, 9-10 مئی پہ نہ جائیں ہر چیز کے اوپر, کہ آپ لوگ واقعی آپ کے ساتھ بہت برا ہوتا ہے سر, اور پھر حکومت میں بھی زبردستی بٹھا دیا جاتا ہے. ظلم ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. مجھے آخری بات بتائیے گا سر, یہ بتا دیجئے کہ ابھی جو حکومت چلائی جا رہی ہے, بیانیہ جس جماعت کے پاس ہے نہیں, اور ایک بیانیہ صحیح ہے یا غلط ہے وہ سر چڑھ کے بات کر رہا ہے, اس کو آپ اس کرائسس سے نکالتے ہوئے بھی ہمیں نہیں دیکھ رہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے ڈی جی آئی ایس پی آر کو پریس کانفرنس کرنی پڑی, اور پھر لائن حاضر ہو کے تمام تر وہ حکومت جو کل تک دعوت دے رہی تھی مذاکرات کی, آج بات کہہ رہی ہے کہ خبردار کوئی بات نہیں ہوگی. تو جو حکومت ایک کرائسس میں رہنمائی نہ کر سکے اور اس کو راستہ کوئی اور دکھائے اور پھر وہ لیڈ کرے, تو یو تھنک وین یو کم آؤٹ آف دا ادر سائڈ. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے کہا کہ یہ ارینجمنٹ کیا گیا, حکومت بنانے والا مظلوم ہے, مگر جو آپ بات کر رہی ہیں نا کہ بیانیہ نہیں ہے, بیانیہ یہ ہے کہ پاکستان کی معیشت کو استحکام دینے کے لیے یہ 1 پوائنٹ ایجنڈا حکومت ہے, اور بیانیہ لے کے تو 8 فروری کو میدان میں اترے تھے سر, دونوں ہاتھوں لٹ گئے. ناظرین 9 مئی کے معاملے میں عمران خان کو ماسٹر مائنڈ کہا جا رہا ہے, جبکہ پی ٹی آئی کا موقف یہ ہے کہ یہ ایک فالس فلیگ آپریشن تھا. پی ٹی آئی صرف عمران خان کو غیر قانونی طور پر گرفتار کرنے پر پورا من احتجاج کر رہی تھی, اور اس میں کچھ کالی بھیڑوں کو چھوڑا گیا جنہوں نے عوام کو اشتعال دلایا, اور ان لوگوں کو لیڈ کیا گیا کہ وہ آرمی تنصیبات پر حملہ کر دے اور ان پر چڑھ دوڑے. لیکن ناظرین اس کے پیچھے نہ ہی پی ٹی آئی تھی اور نہ ہی عمران خان. یہی وجہ ہے کہ آج تک عمران خان کے خلاف ان کو کسی قسم کا کوئی ثبوت نہیں مل سکا. پی ٹی آئی کے مطابق عمران خان کے خلاف بہت بڑی سازش کی جا رہی ہے کہ یہ جو 9 مئی کے معاملے میں عمران خان کو ماسٹر مائنڈ بنا کر پیش کیا جا رہا ہے, جس طرح پہلے بھی عمران خان پر بہت سارے ناجائز اور غیر قانونی کیسز بنائے گئے اور ثبوتوں کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا, جھوٹے گواہ بنائے گئے. لیکن 9 مئی کے معاملے میں عمران خان کے خلاف ان کے پاس ایک بھی ایسا ثبوت نہیں جس کو توڑ مروڑ کر یہ عمران خان کے خلاف پیش کر سکے, کیونکہ ناظرین جب 9 مئی کا واقعہ پیش آیا اس وقت عمران خان جیل میں تھے, اور جیل میں
बैठ कर इमरान खान ऐसी प्लानिंग ना ही कर सकते थे और ना ही इस तरह का ऑर्डर दे सकते थे, लेकिन इन सब के बावजूद इमरान खान पर इल्जामात लगाए जा रहे हैं और उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। दूसरी तरफ नाज़रीन, नून लीग ये पाक फौज के बारे में क्या क्या नहीं कहते, लेकिन इनको कोई भी कुछ भी कहने वाला नहीं, बल्कि उल्टा उनके तमाम जराइम माफ कर दिए गए, उसकी बेटी और भाई को दोबारा से इस मुल्क पर मुसल्लत कर दिया गया। पीटीआई और इमरान खान इस वक्त इस मुल्क की हकीकत बन चुके हैं, लेकिन ताकतवर लोग और इशराफिया ऐसा नहीं चाहते। अगर इमरान खान को ये अपने साथ नहीं मिलाते तो ये मुल्क किसी सूरत नहीं चल पाएगा। इमरान खान इस वक्त इनके गले की हड्डी बन चुका है। अगर ये इमरान खान को एक्सेप्ट करते हैं तो ये जानते हैं कि अवाम तो इन्हें पहले ही मुस्तरद कर चुकी है, तो फिर अवाम सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को ही अपने हुक्मरान के तौर पर देखना चाहेगी। और अगर ये इमरान खान का वजूद खत्म करने की बात करते हैं या इमरान खान पर क्रॉस लगाने की बात करते हैं तो फिर अवाम इनका जीना मुहाल कर देगी। लिहाजा अब इन्हें समझ नहीं आ रही कि इमरान खान के साथ क्या किया जाए, इसीलिए अब ये इमरान खान पर मजीद झूठे केसेस बनाकर, झूठे सबूत बनाकर, झूठी सजाएं देने की कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन, आपके इस बारे में क्या राय है, कमेंट में जरूर बताइएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।